अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल क़िराअत कुरान। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए सूरह फातिर के रुकन नंबर 2 की क़िराअत लेके आई हूँ। व्यूअर्स, सूरह फातिर के रुकन नंबर 2 में आयत नंबर 8 से लेके आयत नंबर 14 तक आयात है। इससे पहले व्यूअर्स, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर लें, इसको दूसरों के साथ शेयर कर लें और सब्सक्राइब कर लें और सामने लगे बेल के आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज़ मेरी क़िराअत का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए व्यूअर्स, नाम के पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। उसके बाद सूरह फातिर के रुकन नंबर 2 की क़िराअत समाअत फरमाते हैं। उसके बाद इन आयत का तर्जुमा समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफमन ज़ुय्यिन लहु सूउ अमलिही फरअहु हसना फ़इन्नल्लाह युदिल्लु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ फला तज़हब नफ्सुक अलैहिम हसरात इन्नल्लाह अलीमुम बिमा यस्नऊन। वल्लाहु लज़ी अरसल रियाह व तुसीरु सहबन वसुक़नाहु इला बलदिन मईतिन फ़अहयैना बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा कज़ालिकन नुशूर। मन काना युरीदुल इज़्ज़त फ़लिल्लाहिल इज़्ज़तु जमीअन इलैहि यस्अदुल कलिमुत तय्यिबु वल अमलुस सालिहु यरफ़अहु वल्लज़ीन यमकुरून अस्सय्यआति लहुम अज़ाबुन शदीद व मक्रु उलाइका हुवा यबूर। वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फ़तिन सुम्मा जअलकुम अज़वाजा वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तदअु इल्ला बिइल्मि वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़ज़ु मिन उम्रिही इल्ला फी किताब इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। वमा यस्तविल बहरान हाज़ा उज़्बुन फुरातुन साइग़ुन शरबुहु व हाज़ा मिल्हुन उजाज व मिन कुल्लिन तअकुलून लहमन طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. صدق अल्लाहुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। भला जिस शख्स को इसके अमाल बद आरास्ता करके दिखाए जाएं और वो उनको उम्दा समझने लगे तो क्या वो नेकूकार आदमी जैसा हो सकता है? बेशक खुदा जिसको चाहता है गुमराह करता है और जिसको चाहता है हदायत देता है। तो उन लोगों पर अफसोस करके तुम्हारा दम ना निकल जाए। ये जो कुछ करते हैं खुदा उनसे वाकिफ है और खुदा ही तो है जो हवाएं चलाता है और वो बादल को उभारती है। फिर हम इसको एक बेजान
شہر کی طرف چلاتے ہیں، پھر اس سے زمین کو اس کے مرنے کے بعد زندہ کر دیتے ہیں۔ اسی طرح مردوں کو جی اٹھنا ہوگا۔ جو شخص عزت کا طلبکار ہے تو عزت تو سب خدا ہی کی ہے، اسی کی طرف پاکیزہ کلمات چڑھتے ہیں اور نیک عمل ان کو بلند کرتے ہیں، اور جو لوگ برے برے مکر کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اور ان کا مکر نابود ہو جائے گا۔ اور خدا ہی نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر تم کو جوڑا جوڑا بنا دیا، اور کوئی عورت نہ حاملہ ہوتی ہے اور نہ چنتی ہے مگر اس کے علم سے، اور نہ کسی بڑی عمر کو عمر زیادہ دی جاتی ہے اور نہ اس کی عمر کم کی جاتی ہے، مگر سب کچھ کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ بے شک کہ خدا کو آسان ہے، اور دونوں دریا مل کر یکساں نہیں ہو جاتے۔ یہ تو میٹھا ہے پیاس بجھانے والا، جس کا پانی خوشگوار ہے، اور یہ کھاری ہے کڑوا۔ اور سب سے تم تازہ گوشت کھاتے ہو اور زیور نکالتے ہو جسے پہنتے ہو، اور تم دریا میں کشتیوں کو دیکھتے ہو کہ پانی کو پھاٹتی چلی آتی ہے، تاکہ تم اس کے فضل سے معاش تلاش کرو اور تاکہ شکر کرو۔ وہی رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور وہی دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اسی نے سورج و چاند کو کام میں لگا دیا ہے، اور ہر ایک ایک وقت مقرر تک چل رہا ہے۔ یہی خدا تمہارا پروردگار ہے، اسی کی بادشاہی ہے، اور جن لوگوں کو تم اس کے سوا پکارتے ہو وہ کھجور کی کٹلی کے چھلکے کے برابر بھی تو کسی چیز کے مالک نہیں۔ اگر تم ان کو پکارو تو وہ تمہاری پکار نہ سنے، اور اگر سن بھی لے تو تمہاری بات کو قبول نہ کر سکے، اور قیامت کے روز تمہارے شرک سے انکار کر دیں گے، اور خدائے باخبر کی طرح تم کو کوئی خبر نہیں دے گا۔ صدق اللہ العظیم۔